अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछला लेसन में हमने नूरानी कायदा पार्ट 1 कंप्लीट किया था, जिसमें हमने पढ़ा था अलिफ से या तक। और आज हम पढ़ रहे हैं नूरानी कायदा का पार्ट 2। इस लेसन में हम उन हरूफ को पढ़ेंगे जो हरूफ एक दूसरे हरूफ से मिलकर लिखे जाते हैं। जो हरूफ यहाँ पे लिखे हुए हैं वही हरूफ यहाँ पे भी लिखे हुए हैं। इसमें अलग अलग करके लिखा हुआ है और इसमें एक हर्फ को दूसरे हर्फ से मिलाकर लिखा हुआ है। जब भी कुरान शरीफ में लिखा हुआ रहेगा तो वैसे ही लिखा हुआ रहेगा। और जब आप कुरान पाक पढ़ेंगे तो उसमें अलग अलग करके हरूफ नहीं होते हैं, बल्कि आपस में एक दूसरे हरूफ से मिलकर लिखे जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसीलिए हम सबसे पहले हरूफ की पहचान कर लेंगे, इसके बाद ही इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। जब कोई भी हर्फ किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाता है तो कैसे लिखा जाता है, आइए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जब भी कोई हर्फ किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाता है तो शुरू वाला हिस्सा लिखा जाता है और आखिर वाला कट जाता है। जैसे बा यहाँ से यहाँ तक लिखा जाएगा और आखिर वाला कट जाएगा। इसी तरह ता और सा लिखा जाएगा। जैसे बा यहाँ से यहाँ तक है, इसके बाद वाला अलिफ है। इसी तरह जीम यहाँ से यहाँ तक लिखा जाएगा और हा और खा, ये तीनों हरूफ के सर लिखे जाएंगे और नीचे वाला कट जाएगा। जैसे जीम और अलिफ, यहाँ से यहाँ तक ये जीम हो गया और इसके बाद अलिफ हो गया। दाल और दाल, जब ये हरूफ किसी हर्फ में मिलते हैं तो ऐसे लिखा जाता है। इससे पहले वाला कोई भी हर्फ होता है इसमें मिल जाता है। रा और ज़ा, इसमें कोई तब्दीली नहीं होती है। सीन यहाँ से यहाँ तक लिखा जाएगा और शीन, सौद और बौद, ये चारों हरूफ के सर लिखे जाते हैं और नीचे वाला हिस्सा कट जाता है। जैसे सीन अलिफ, यहाँ से यहाँ तक सीन है, इसके बाद वाला अलिफ है। इसी तरह सौद और अलिफ, यहाँ से यहाँ तक सौद, इसके बाद वाला अलिफ। व, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। आइन गैन, दोनों हरूफ के सर लिखे जाते हैं और नीचे वाला कट जाता है। जैसे आइन, इसके बाद वाला अलिफ, यहाँ से यहाँ तक आइन और इसके बाद वाला अलिफ हो गया। फ़ा और क़ाफ, इसका भी ऊपर वाला हिस्सा लिखा जाएगा, नीचे वाला कट जाएगा। जैसे फ़ा और अलिफ, यहाँ से यहाँ तक फ़ा है, इसके बाद वाला अलिफ है। अगर इसके ऊपर एक और नुक्ता आ जाएगा तो फिर क़ाफ हो जाएगा। काफ, काफ कई तरह से लिखा जाता है, लेकिन मैं एक तरीका बताता हूँ आपको। इस तरीके से जब आएगा तो काफ हो जाएगा। लाम यहाँ से यहाँ तक लिखा जाएगा, इसके बाद वाला कट जाएगा। मीम यहाँ से यहाँ तक लिखा जाएगा, इससे पहले कोई हर्फ मिल जाएगा, इसके बाद कोई हर्फ मिल जाएगा। नून और या, इन दोनों हरूफ जब किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाता है तो एक ही जैसा लिखा जाता है। जैसे नून, ऊपर एक नुक्ता रहेगा तो नून रहेगा, और इसी तरह या, और नीचे दो नुक्ता रहेगा तो या हो जाएगा, और नीचे एक नुक्ता रहेगा तो बा हो जाएगा, और ऊपर दो नुक्ता रहेगा तो फिर ता हो जाएगा। यानी नून और या जैसे बा लिखा जाता है उसी तरह लिखा जाता है। सिर्फ आपको नुक्ता से पहचान करना है कि कौन सा हर्फ हो रहा है यहाँ पे। वाव में कोई तब्दीली नहीं होगी। और हा जब किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाएगा तो इस तरह लिखा जाएगा, इससे पहले कोई हर्फ मिलेगा, इसके बाद कोई हर्फ मिलेगा। हमज़ा जब किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाता है तो जैसे बा लिखा जाता है उसी तरह पहले लिखा जाता है और उसके ऊपर हमज़ा डाल दिया जाता है। आइन और हमज़ा दोनों एक ही जैसा लगता है, इसलिए बहुत सारे लोगों की दिक्कत हो जाती है। तो जब भी आइन लिखा जाएगा तो ऐसे लिखा जाएगा, आइन और बा है। अगर मुझे हमज़ा और बा लिखना है तो ऐसे लिखा जाएगा, हमज़ा और बा। ये आइन बा है और ये हमज़ा और बा है। आइए अब हम जानते हैं कि जब भी कोई हर्फ किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाता है तो उसकी कितनी शक्लें बनेंगे। जैसे जब भी अलिफ किसी हर्फ में मिलकर लिखा जाएगा तो इसकी दो शक्लें बनेंगे, जैसा कि आपको नीचे दिख रहा होगा। इसी तरह बा के भी दो शक्लें बनेंगे, ता के तीन शक्लें बन जाते हैं। इसी तरह जीम के एक शक्ल होती है और दाल की भी एक शक्ल होती है, और आइन की दो शक्लें होती है, और फ़ा के भी दो शक्लें होती है, और काफ भी दो तरह से लिखा जाता है, और लाम भी दो तरह से लिखा जाता है, मीम भी दो तरह से लिखा जाता है, और नून भी दो तरीके से लिखा जाता है, और हा को तीन तरीके से लिखा जाता है, और हमज़ा दो तरीके से लिखा जाता है, और या दो तरीके से लिखा जाता है। इसको आप अच्छी तरह से देख लें ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब यहाँ से तख्ती नंबर 2 शुरू हो रहा है, अलिफ और लाम। इसमें बताया गया है कि अलिफ और लाम जब भी किसी हर्फ में मिलकर लिखे जाते हैं तो कैसे लिखे जाते हैं। आप कलर के ज़रिए भी एक दूसरे हरूफ की पहचान कर सकते हैं। जैसे लाम यहाँ से यहाँ तक लिखा गया, इसका कलर जो है वो रेड है और ग्रीन वाला अलिफ है। मैं पढ़ता हूँ, आप भी मेरे साथ पढ़ेंगे। लाम अलिफ जीम अलिफ लाम अलिफ मीम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ
لام الف لام جیم لام الف لام با لام الف با لام با. اب اس میں کاف کاف کاف، یعنی یہ جو تین طریقے سے کاف لکھا جاتا ہے، جب یہ کسی حرف میں مل کر لکھا جائے گا تو کیسے لکھا جائے گا، آئیے اب ہم اسے بھی دیکھتے ہیں. کاف با کاف اس طرح بھی لکھا رہے گا تو یہ بھی کاف ہو جائے گا. تا کاف الف کاف، یہ بلو کلر والا جو ہے نا یہ کاف ہے. الف با کاف تا تا کاف سا با تا سا نون اور یا، یہ 5 حروف جب بھی کسی حرف میں مل کر لکھا جاتا ہے تو ایک ہی طرح لکھا جاتا ہے، آپ کو نقطے سے پہچان کرنی ہے. آئیے اب ہم اسے بھی دیکھتے ہیں. با الف تا الف سا الف نون الف یا الف با سین یا سین نون سین تا سین فا سین فا جیم تا حا نون خا. جو ریڈ والا نقطہ ہے یہ نون کا ہے اور بلیک والا خا کا ہے. یا حا یا یہاں سے یہاں تک لکھا ہوا ہے اور اس کا نقطہ جو ہے وہ نیچے ہے. با جیم با میم یا میم نون میم تا میم سا میم با با یہاں سے یہاں تک ہے اور اس کا نقطہ جو ہے وہ نیچے ہے. یا 2 طریقے سے لکھا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے بغیر نقطہ والا اور ایک نقطہ والا ہوتا ہے. یہاں سے یہاں تک یا جو لکھا ہوا ہے اس میں 2 نقطہ ہے اور اس کے بعد والا جو یا ہے اس پہ نقطہ نہیں ہے. نون یا تا یا سا یا نون با لام تا نون لام با یا لام یا تا لام سا سا لام نون با نون با نون نون تا یا نون. تا کے اوپر 2 نقطہ ہوتا ہے اور یا کے نیچے 2 نقطہ ہوتا ہے، یعنی اوپر رہے گا تو تا اور نیچے رہے گا تو یا. یا تا نون سا سا نون نون یا نون جیم ہا اور خا. آئیے اب ہم جانتے ہیں کہ یہ حروف کیسے مل کر لکھے جاتے ہیں. ہا سا خا با جیم تا تا ہا تا یا جیم با صاد ہا با با خا تا تا ہا اور ہا. آئیے اب ہم جانتے ہیں کہ یہ حروف کیسے مل کر لکھے جاتے ہیں. با تا یا ہا، یہ والا جو دکھ رہا ہے نا اس کے اوپر 2 نقطہ آنے سے یہ تا بھی ہو جاتا ہے، جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اس پہ نقطہ ہے اس لیے یہ تا ہے، اگر نقطہ نہیں رہتا تو یہ ہا بن جاتا. تا ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم دال ذال را زا. آئیے اب ہم ان حروف کو دیکھتے ہیں کیسے مل کر لکھا جاتا ہے. جیم دال خا ذال جیم را خا زا یا را تا زا میم دال کاف ذال فا را میم زا.
سین، شین، صاد، ضاد، طا اور وا۔ آئیے اب ہم ان حروف کو جانتے ہیں کہ یہ کیسے لکھا جاتا ہے مل کر۔ سین، لام، شین، لام، صاد، با، طا، با، ضاد، الف، سین، را، شین، قاف، ضاد، یا، وا، الف، عین، غین اور حمزہ۔ اب ہم جانتے ہیں کہ یہ حروف کیسے مل کر لکھے جاتے ہیں۔ عین، زا، غین، را، صاد، عین، ضاد، غین، با، عین، دال، تا، غین، دال، حمزہ، حمزہ، الف، حمزہ، واو، حمزہ، یا۔ حمزہ جب بھی کسی حرف میں مل کر لکھا جاتا ہے تو سب سے پہلے با کے جیسا لکھا جاتا ہے اور اس کے اوپر حمزہ ڈال دیا جاتا ہے۔ فا، قاف، واو اور میم۔ آئیے اب ہم ان حروف کو جانتے ہیں کہ یہ کیسے لکھے جاتے ہیں مل کر۔ قاف، واو، فا، واو۔ قاف کے اوپر 2 نقطہ ہوتا ہے اور فا کے اوپر 1 نقطہ۔ فا، قاف، لام، قاف، فا، لام، یا، فا، حا، میم، کاف، میم، لام، میم، تا، میم، تا، میم، تا۔ امتحان، یعنی اگر آپ خود سے پڑھنا چاہتے ہیں اس کو تو پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں آپ کو پڑھنے آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے۔ ایسے میں پڑھ رہا ہوں، آپ میرے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ الف، یا، الف، کاف، نون، سین، تا، عین، یا، نون، واو، میم، الف، یا، دال، را، یا، کاف، لام، عین، لام، ہا، یا، زا، کاف، یا، الف، واو، یا، ذال، کاف، را، فا، تا، نون، فا، عین، ہا، الف، لام، ذال، کاف، را، یا، فا، سین، یا، کاف، فا، یا، کاف، ہا، میم، الف، لام، لام، ہا، قاف، با، لام، تا، ہا، میم، میم، سین، تا، قاف، یا، میم، با، حا، جیم، الف، را، تا، میم، نون، سین، جیم، یا، لام، فا، جیم، عین، لام، ہا، میم، کاف، عین، صاد، فا، میم، حمزہ، الف، کاف، واو، لام، لام، تا، نون، با، حمزہ، نون۔ اگر آپ نیکسٹ لیسن دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو پہ کلک کریں، اور اگر آپ اس کلاس کے تمام ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس پلے لسٹ پہ کلک کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، اگر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں۔